चले सर, आपको जो सर सैयद अहमद अवार्ड जो मिला है, थोड़ा लोगों को शिक्षा दो भाई। आप क्या कहेंगे? एक मिनट सर। जी, ये अवार्ड यकीनन एक बहुत बड़ा एजाज़ है, न सिर्फ मेरे लिए और शाहीन इदारे के लिए, शाहीन की फैमिली और शहरियानी बीदर के लिए दरअसल, और बीदर की उर्दू आवाम के लिए एक यकीनन बहुत बड़ा एजाज़ है। और सर सैयद से मंसूब और एक बड़ी तालीमी तहरीक के फाउंडर सर सैयद अहमद ख़ान के हवाले से एक अवार्ड यकीनन एक बहुत ही बड़े मायने रखता है, उसकी अहमियत है। और अब हमारा फ़र्ज़ बनता है, ज़िम्मेदारी बढ़ गई है कि सर सैयद के मिशन को जो गुज़िश्ता हम 37 साल से बीदर में 17 बच्चों से 45,000 बच्चों तक जाने में अल्लाह का फजल हुआ। शहरियानी बीदर का बड़ा ताउन रहा, उनकी मोहब्बतें, सपोर्ट, ताउन, हिम्मत अफजाई यकीनन काम में आई और आज बीदर को मुल्क भर में जाना जाता है। और ये काम इंशाल्लाह चलता रहे, मज़ीद काम करने का मौका अल्लाह दे। और अब हमारी जिम्मेदारी बढ़ गई है, अब हम मुल्क भर में बीदर में जो कुछ भी माहौल बना है अल्लाह के फजल से उसको मुल्क भर में फैलाना चाहते हैं। मुल्क के कोने कोने में प्राइमरी स्कूल से लेकर प्लस टू तक, ख़ास तौर पर टीनेजर्स के लिए रेसिडेंशियल स्कूल जहाँ पर तरबियत भी हो, तालीम भी हो और वो नस्ल बन जाए, नस्ल को आगे बढ़ाने के लिए सर सैयद के पैगाम को मुल्क भर में मज़ीद फैलाने के लिए कोशिश करेंगे। और यकीनन चिराग से चिराग जलता है। मैं इस मौके पर याद करूँगा के मारिफुद्दीन साहब, मैं स्कूल शुरू करने से पहले मदीना पब्लिक स्कूल विज़िट किया था, वो अपना मदीना पब्लिक स्कूल मुझे पूरा टूर करा कर बताए थे, आगे बढ़ो मियाँ, देखो और चिराग से चिराग जलता है। मैं वहाँ से वो हिम्मत भी लेके आया था और ये चिराग से फिर चिराग जलते रहेंगे, फिर ये चिरागा होंगे और मुल्क भर में तालीम की, इल्म की रोशनी बढ़ेगी। सर, शाइन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट मुल्क भर में पहचाने जा रहा है सर, नीट के ताल्लुक से सर, तो आपको ये किससे इंस्पायर हुए सर आप नीट कोचिंग? देखिए, जब 10th के बच्चे हमारे पास 3 साल पढ़ के जा रहे थे तो मुझे अफसोस हुआ, बड़ा अफसोस हो रहा था कि ये बच्चे जाएंगे कहाँ पे, हमारा फर्स्ट बैच के। तो उस वक्त मैं वाकिफ़ था, बीदर के कॉलेजेस से वाकिफ़ था वहाँ पे क्या होता है, तो मैं उनको कोचिंग देना शुरू किया। और उस वक्त से नीट की ज़रूरत को पूरा करने की, बच्चों की ज़रूरत को पूरा करने की, उनको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए तैयार करने की हम कोशिश करें। और 92 में जब बीदर में एक हॉस्पिटल की ज़रूरत थी तो मेरे दोस्त अहबाब मुझे इनकरेज करे थे रियाद में और मुझे वहाँ से भेजे थे बीदर में हॉस्पिटल शुरू करने के लिए। लेकिन दुर्रशवार के डॉक्टर फ़खरुद्दीन साहब का ताउन और भी कई डॉक्टर्स के ताउन के बावजूद भी हमको डॉक्टर नहीं मिले थे। तो उस वक्त हम तय करें कि हमारे साथियाँ तो उसको कैंसिल कर दिए, हॉस्पिटल का जो मशवरा था उसको कैंसिल कर दिए। मैं उसको पोस्टपोन करके आया हूँ, अभी पोस्टपोनमेंट में है, इंशाल्लाह हॉस्पिटल शुरू होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। जब उस वक्त डॉक्टर्स की ज़रूरत थी तो डॉक्टर्स को बनाने की हमारी ख्वाहिश थी। अल्हम्दुलिल्लाह बीदर में डॉक्टर्स के हवाले से मिल्लत खुद कफ़ील है, बल्कि हम इंसानियत की खिदमत करने सर, यंग टीचर्स और लेक्चरर्स को आपकी ओर से मैसेज क्या रहेगा सर? टीचर्स एंड डॉक्टर्स, टीचर्स एंड लेक्चरर्स, डॉक्टर्स, देखिए वो अगर अपनी ड्यूटी ईमानदारी से करें और बच्चों की नस्ल की तरबियत उनका असल जज्बा हो, सिर्फ ये नहीं कि जो है वक्त शुरू हो गया और सैलरी आ रही है, नहीं, सैलरी तो आएगी, सैलरी तो आएगी उस वक्त वो उनकी दिल में तड़प हो कि ये नस्ल बन जाए, ये नस्ल तालीम याफ्ता हो जाए, ये ताकतवर हो जाए, तो मुल्क का और मिल्लत का फ्यूचर स्ट्रांग होगा, घर बदलेंगे, ख़ानदान बदलेंगे, घरों में राहत आएगी, खुशी आएगी। ये एहसास के साथ उनका हक़ अदा करेंगे तो यकीनन ये एक बहुत बड़ा मुक़द्दस पेशा है और सवाब का ज़रिया। सर बीदर की आवाम आपसे एक ख्वाहिश करी है कि बीदर शाहीन को सिर्फ स्कूल और कॉलेज में नहीं कि यूनिवर्सिटी में, क्या आप उनकी ख्वाहिश पूरी करेंगे? देखिए, यूनिवर्सिटी यकीनन हमारी भी ख्वाहिश है, लेकिन वो जब वक्त आएगा तो करेंगे। लेकिन फ़िलहाल हम मुल्क भर की यूनिवर्सिटीज़, बल्कि दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ के लिए बच्चों को तैयार करना चाहते हैं। कल ही हमारे अलीगढ़ में हमारे अपने पास पढ़े हुए बच्चे, हाफिज़ बच्चे जो ड्रॉप आउट होकर आए थे, AIC के ज़रिए आगे बढ़े थे, वो बच्चे यूनिवर्सिटी में मिले
علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں بچے پڑھیں. ہم یونیورسٹی میں بچوں کو پہنچانے میں پہلے کام کریں گے, پھر ساتھ ہی ساتھ سر سید نیشنل ایوارڈ لے کر آپ کو کیسا لگ رہا ہے سر؟ الحمدللہ یہ تو بہت باقی جیسے کہ میں پہلے ہی بتایا, یہ ہمارے لیے, ہمارے ادارے کے سارے ٹیچرز کے لیے, بیدر کی عوام کے لیے یہ اعزاز ہے. بیدر کی عوام کے لیے یہ اعزاز ہے کہ بیدر کا ایک شخص جو ہے سر سید کا ایوارڈ لے کے آیا ہے. بیدر کا ایک شخص ہے جو راجوتسو ایوارڈ لایا ہے. بیدر کا ایک شخص ہے جو ڈاکٹریٹ, آنری ڈاکٹریٹ حاصل کرا ہے. بیدر کا ایک شخص ہے جو کنگ گیسٹ کی حیثیت سے حج کر کے آیا ہے. بیدر کا ایک شخص ہے جو پوری دنیا بھر میں اپنی خدمات دے رہا ہے. یہ بیدر والوں کے لیے کا میں اس کے لیے شکریہ ادا کروں گا, اور بیدر والوں کے لیے یہ اعزاز ہے. کرناٹک ریجن میں کیا پہلے شخص ہے جس کو یہ ایوارڈ ملا ہے؟ دیکھیے پورے کرناٹکا میں یہ ایک پہلا واقعہ ہے, یہ پہلا واقعہ ہے. اور یہ میں جتنے باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھا, یہ واقعی شہر بیدر کے لیے یہ سارے اعزازات پہلی مرتبہ ہوئے ہیں اور مجھے ملے ہیں. یہ سب بیدر والوں کی دعاؤں کا نتیجہ. سر ایک سوال, آپ کے چاہنے والوں کا آپ کا میسج؟ میں ان کا شکر گزار ہوں. یقیناً جو کچھ بھی بچے ہمارے پاس پڑھے اس دوران, ان کے ماں باپ کی دعائیں, ان کے رشتہ داروں کی دعائیں, اور ان بچوں کی دعائیں جو ہے یقیناً میرے ساتھ تھیں. اور یہ تو بات حق ہے, کوئی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا. عزت اور ذلت کا دینے والا اللہ ہے. تعز من تشاء وتذل من تشاء بید الخیر وهو علی کل شیء قدیر. اس کا انکار تو کوئی کر ہی نہیں سکتا. سر ایک لاسٹ سوال, جب آپ کو ایوارڈ دیا جا رہا تھا آپ کو دلی طور پہ کیسا محسوس ہو رہا تھا؟ 2 الفاظ میں بتائیے بس. الحمدللہ ذمہ داری کا احساس بھی پڑ رہا تھا, اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے خوشی ہو رہی تھی کہ جو ہے یہ جو کچھ بھی 37 سال میں نہ ہی یہ ایوارڈ کے لیے کام کیا گیا تھا, نہ ہی یہ ٹارگیٹ تھا مسلمانوں میں تعلیمی شعور بیدار کرنا. ٹارگیٹ یہ تھا کہ نسل کو بنانا. ٹارگیٹ یہ تھا کہ نسل کو ڈسٹریکشن سے بچانا, ڈاکٹر بنانا, ان کو عزت سے رہنے والا بنانا. یہ ٹارگیٹ تھا. لیکن اس کے علاوہ بھی وہ بھی ٹارگیٹ اللہ پورا کر رہا ہے. اور وہ ہمارا جو پہلا مقصد تھا, اغراض و مقاصد میں پہلی لائن جو تھی مسلمانوں میں تعلیمی شعور بیدار کرنا, ہم یہ لکھ کر کام شروع کرے تھے. اس سلسلے میں الحمدللہ ہم بہت حد تک کامیاب ہیں. مزید ہم کوششیں کرتے رہیں. سر گوگل اے آئی سے پوچھا جائے کہ سر سید ایوارڈ اتنے سالوں میں کس کو ملا, تو گوگل اے آئی کا ڈاٹا بتا رہا ہے کہ صرف ڈاکٹر عبدالقدیر. تو کیا لگتا ہے آپ کو پہلی مرتبہ یہ ایوارڈ باہر آیا ہے؟ جی دیکھیں, اتفاق ہے یہ آپ جو سوال کرے ہیں, آپ گوگل سے پوچھے. جی گوگل سے پوچھے ہیں. حق ہے. تو میں کل مذاق سے جو ہے وہاں پہ علی گڑھ میں بات ذکر کرا, اے آئی سے پوچھ لیے ہو, شاید یونیورسٹی اے آئی سے پوچھی ہے کہ سر سید ایوارڈ کس کو دینا ہے, تو حلیہ وغیرہ دیکھ کر اے آئی جو ہے گائیڈ کر دیا ہے, اور ڈاکٹر عبدالقدیر کو بیدر میں دینا ہے. اتفاقاً علی گڑھ میں بھی لوگ سوال کرے ہیں, وہاں پہ کچھ 2-4 ناموں میں پہلا نام بہل اس میں میرا ہی بتایا گیا ہے. یہ سب اللہ کا فضل ہے, اس کے لیے میں شکر گزار ہوں. کیا سر آپ کے قدم پدما شری ایوارڈ کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیے ایوارڈ حاصل کرنا اصل مقصد نہیں ہے. عزت اور ذلت کا دینے والا اللہ ہے. کام کرتے چلے جاؤ اور پھل ملتا رہے گا. شکریہ.